अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पारा नंबर 30 सूरतुल गाशिया। सूरतुल गाशिया मक्की सूरत है और इसमें 26 आयात हैं। इस सूरत के बारे में बाज़ रिवायात में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमे की नमाज में सूरह जुमे के साथ सूरह गाशिया भी पढ़ते थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। हल क्या अता का आपको पहुँची, हदीसुल गाशिया छुपा लेने वाली या ढांप लेने वाली की खबर, यानी मुराद इससे है क़यामत। क्या आपको छुपा लेने वाली या क़यामत की खबर पहुँची या ढांप लेने वाली की खबर पहुँची। क़यामत को ये ढांप लेने वाली यानी इसलिए कहा है क्योंकि जो इसकी हौलनाकियाँ होंगी वो तमाम मखलूक को ढांप लेंगी, यानी जो क़यामत की हौलनाकियाँ होंगी इससे कोई भी मखलूक, कोई भी चीज़ इससे बच नहीं सकेगी, वो हर चीज़ को घेर लेगी। तो इसीलिए यहाँ गाशिया घेरने वाली, ढांपने वाली, ये लफ्ज़ बयान फरमाया। हल यानी जो क़यामत है उसकी हौलनाकियाँ तमाम मखलूक को घेर लेंगी, क्या आपको इसकी खबर पहुँची। वजूहुन यौमइदिन खाशिया, उस दिन बहुत से चेहरे जलील होंगे। खाशिया कहते हैं झुका होना, पस्त होना, जलील होना। जैसे कि हम एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं खुशू। खुशू मतलब खुशू खुजू इख्तियार करना। हम कहते हैं ना नमाज में खुशू इख्तियार करें यानी आजिज़ी इख्तियार करें अल्लाह के सामने, तो झुकाव इख्तियार करें, तो इसीलिए उसको कहते हैं खुशू। मतलब है कि उस दिन बहुत से चेहरे जो हैं वो झुके हुए होंगे। मुराद इससे हैं काफिर, यानी जो काफिर है वो क़यामत के दिन उनके चेहरे पस्त जलील यानी झुके हुए होंगे, यानी अल्लाह ताला के सामने वो शर्मिंदा होंगे और जो उनके चेहरे हैं वो जलील होंगे। आमिलतुन नासिबा, आमिला मेहनत करने वाले, नासिबा कहते हैं थका होना। आमिलतुन नासिबा मेहनत करने वाले थके हुए होंगे। नासिबा के मतलब होता है थक के चूर हो जाना, यानी इस तरह उन पर इतना मुशक्क़त का अज़ाब होगा कि उनका जो है वो बुरा हाल होगा, यानी ऐसे लग रहा होगा कि वो बहुत ज़्यादा थके हुए। इसका दूसरा मतलब ये भी है कि दुनिया में जो उन्होंने अमाल किए होंगे वो करके थकते रहे होंगे, यानी जो भी अमाल करके, जो भी दुनिया में दुनिया कमाते हुए, दुनिया के अमाल में दुनिया के लिए और ये सब करते हुए वो थक चुके होंगे। उसके बाद चूँकि उनके अमाल जो है वो बातिल होंगे, तो उसके बाद उनके साथ क्या होगा उसका आगे तज़किरा फ़रमाया। यानी सबसे पहले क़यामत आएगी, उसके बाद वो लोग क़यामत में जो जिन्होंने बुरे अमाल किए होंगे उनका हाल, उनके चेहरे पस्त होंगे, ज़लील होंगे। उसके बाद उनकी हालत ये होगी कि वो थके हुए नज़र आएंगे। तस्ला नारन हामिया, देखती हुई आग में दाखिल किए जाएंगे, यानी जो खोलती हुई आग होगी उसमें दाखिल किए जाएंगे। तुस्क़ा मिन ऐनिन आनिया, और नहायत गर्म चश्मे का पानी उनको पिलाया जाएगा। लैसा लहुम तआमुन इल्ला मिन ज़री, उनके लिए सिवाय कांटेदार दरख्तों के और कोई खाना नहीं होगा। यानी ये जो ज़री है ये एक कांटेदार दरख्त को कहते हैं, यानी ये जो दरख्त होता है कांटेदार होता है, जो खुश्क हो जाए तो उसको जानवर भी नहीं खाते। ये जैसे ज़क़ूम का दरख्त होता है उसी तरह ये एक ज़री है, ये भी दरख्त होता है जो कि एक नहायत बदमज़ा और नापाक चीज़ है। तो ये होगा उनके लिए खाना होगा, तो यानी उनके लिए सिवाय कांटेदार खाने के कोई भी चीज़ खाने को नहीं होगी। ला युस्मिनु वला युगनी मिन जू, जो कि ना मोटा करेगा और ना भूख मिटाएगा। यानी मतलब है कि ये जो खाना होगा वो इस तरह का होगा, ना तो उससे बदन को कुछ ताकत मिलेगी और ना ही उससे भूख मिटेगी। ला युस्मिनु यानी ना मोटा करेगा और ना भूख मिटाएगा। वजूह यौमइदिन नाइमा, बहुत से चेहरे उस दिन तरोताज़ा होंगे। यानी यहाँ से जो है वो अहले जन्नत का हाल है, यानी बहुत से चेहरे जो हैं वो तरोताज़ा होंगे जिन्होंने दुनिया में अच्छे अमाल किए होंगे, मुराद वो हैं। लिसाइहा राज़िया, जो अपनी कोशिश की है उस पर खुश होंगे। यानी जो अहले जन्नत हैं उनका तज़किरा है कि उन्होंने जो दुनिया में कोशिशें की होंगी, अल्लाह ताला की इबादत की होगी, जो अहकामात पर अमल करने की कोशिशें की होंगी, तो उस पर वो खुश होंगे।
फ़ी जन्नतिन आलिया, बुलंद درختوں میں یا بلند جنات میں، بلند باغات میں وہ ہوں گے۔ تو یہ کیا جنت کا منظر ہے، یعنی وہ جنت میں اس حال میں ہوں گے۔ لا تسمعوا فیہا لاغیہ، جس میں کوئی بیہودہ بات نہیں سنیں گے، یعنی جس طرح دنیا میں انسان کو بہت ساری باتیں سننا پڑتی ہیں یا بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کے کانوں کو ناپسندیدہ محسوس ہوتی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی بہت سارے لغو اور اس طرح کی باتیں اس کے کانوں میں پڑتی ہیں، لیکن جو آخرت کا حال ہوگا تو اس میں ایسا بھی کچھ نہیں ہوگا، بلکہ ہر چیز پاک ہوگی، کلام بھی پاک ہوگا اور وہ جگہ بھی پاک ہوگی۔ فیہا عین جاریہ، جہاں بہتے ہوئے چشمے ہوں گے، فیہا سرر مرفوعہ، اور اس میں اونچے اونچے تخت ہوں گے، وَأَكْوَابٌ مَوْضُوعَةٌ، اور آب خورے رکھے ہوئے ہوں گے، یعنی مطلب ہے کہ جو پانی پینے کے جو برتن ہیں وہ رکھے ہوئے ہوں گے، یعنی اونچی مسندیں بچھی ہوئی ہوں گی، جہاں چاہیں گے وہ آرام کرنا چاہیں گے کر سکیں گے، اور ان کے لیے تکیے لگے ہوئے ہوں گے، اور ان کے لیے آب خورے یعنی جو پانی پینے کے پیالے ہیں وہ بھی رکھے ہوئے ہوں گے، ساری چیزیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے وہاں ان کو جنت میں دی ہوئی ہوں گی۔ وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ، اور آسمان کو کس طرح اونچا کیا گیا۔ اب یہاں جو ہے، یہاں سے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا تذکرہ ہے کہ آسمان کو کس طرح اونچا کیا گیا۔ یہاں سے اللہ کی قدرت کا تذکرہ ہے کہ آسمان جو ہے وہ کتنی بلندی پر ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو کس طرح اونچا کیا ہے، اور کس طرح بغیر ستون کے وہ بھی کھڑا ہے، اس میں کچھ بھی شگاف نظر نہیں آتا، بغیر سہارے کے وہ نہ تو ہمارے سروں پہ گرا ہے، کس طرح یہ ہمارے سروں پہ موجود ہے۔ تو یہ بھی اللہ کی قدرت کی ایک بہترین مثال ہے، بہترین نشانی ہے۔ وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ، اور پہاڑوں کی طرف کہ دیکھو کس طرح گاڑے ہوئے ہیں، یعنی جو پہاڑ ہیں وہ دیکھیں کس طرح گاڑے ہوئے ہیں، یعنی جو پہاڑ ہیں انہیں زمین پر میخوں کی طرح گاڑا ہوا ہے تاکہ جو زمین ہے وہ حرکت نہ کرے، یعنی جو دوسری کیا ہے ان میں جو معدنیات ہیں وہ بھی انسانوں کے لیے منافع والی ہیں، یعنی جو پہاڑ ہیں ان میں جو چیزیں ہیں وہ بھی انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے فائدے والی بنائی ہیں۔ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ، اور زمین کی طرف کہ کس طرح بچھائی گئی ہے۔ فذکر، بس آپ نصیحت کریں، انما انت مذکر، کیونکہ آپ کا کام تو صرف نصیحت کرنا ہے، یعنی یہ جو ساری مثالیں ہیں یہ بیان کر دی گئی، ہر چیز اللہ کی قدرت واضح ہے کہ آسمان جو سروں پہ قائم ہے، جو زمین بچھی ہوئی ہے، جو پہاڑ ہے، ظاہر ہے اس کو بنانے والی کوئی تو ذات ہے۔ ہم اگر اپنے گھر پہ کسی چیز پہ غور کریں، اگر آپ اپنے گھر کی دیواروں پہ غور کریں یا گھر پہ غور کریں تو آپ کو نظر آتا ہے، ظاہر ہے یہ آپ کا گھر ہے تو آپ نے بنایا ہے اس کو، تو آپ اس کے بنانے والے ہیں، یعنی بغیر آپ کے بنانے کے تو یہ گھر نہیں بنا۔ اسی طرح ایک کائنات، ایک دنیا جو ہے اس کا بھی کوئی بنانے والا ہے تو وہ ایک بے مثال کائنات بنی ہے۔ تو جب انسان غور کر کے اپنے رب کو تلاش کر سکتا ہے، دیکھ سکتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے صرف اسی میں نہیں چھوڑا بلکہ اس کے بعد کچھ نصیحت کرنے والے انبیاء کو بھی بھیجا، پیغمبروں کو بھی بھیجا۔ تو پیغمبروں کا کام صرف نصیحت کرنا ہے، ان کو سمجھانا ہے، اور لوگوں کا کام ہے اس پہ عمل کرنا۔ اگر پیغمبر نصیحت کرتے ہیں یا کوئی نصیحت کرنے والا نصیحت کرتا ہے تو اگر کوئی اس پہ ایمان لے آتا ہے تو اس کا فائدہ ہے، اور اگر نہیں لاتا تو اس نصیحت کرنے والے کی اس میں کوئی پکڑ نہیں ہے۔ لست علیہم بمسیطر، آپ ان پر داروغہ نہیں ہے یا آپ ان کے ذمہ دار نہیں ہے، آپ جو ہے ان کو ایمان لانے پہ یعنی مجبور نہیں کر سکتے، آپ کا کام صرف تبلیغ کرنا ہے۔ اس آیت کے بارے میں بیان کیا جاتا ہے، بعض مفسرین کا کہنا ہے کہ یہ جو ہجرت سے پہلے کا حکم ہے، یعنی جو ہجرت سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اسلام پھیلنا شروع ہوا تو یہ تھا، یہ اسلام جب پھیل گیا تھا تو یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب لوگوں کو اسلام کی دعوت دیتے تو وہ ایمان لے آتے۔ اس کے بعد ہجرت کے بعد جب اسلام پھیل گیا تو ایسا بھی حکم آیا تھا کہ یعنی جب مسلمانوں کا دور تھا تو مسلمانوں کے علاقے میں اگر کوئی یا مسلمانوں کی سلطنت میں اگر کوئی کفر کرتا تھا تو اس کو پوچھا جاتا تھا اسی وقت، یعنی لیکن یہ کب کا حکم تھا؟ یہ پہلے کا حکم تھا، اور تبلیغ، دعوت وغیرہ کا حکم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کام ہے کہ صرف تبلیغ کرنا، اور جو نافرمانی کر رہا ہے
इल्ला मन तवल्ला व कफ़र, जो शख्स रोगर्दानी करे और कुफ़र करे तो वो क्या है उसका, फ़युअज़्ज़िबुहुल्लाहुल अज़ाबल अकबर, तो उसे अल्लाह ही अज़ाब देगा। बेशक अल्लाह जो है वो बहुत बड़ा अज़ाब देने वाला है। यानी अगर कोई ईमान नहीं लाता तो उसको उसकी पकड़ करने वाला अल्लाह है। इन्ना अलैना इन्ना इलैना इयाबहुम, बेशक हमारी तरफ ही उनको लौटना। अगर वो ईमान नहीं लाते या कोई शख्स ईमान नहीं लाता, वो दुनिया में सरकशी इख्तियार करता है, तो वो कहाँ तक जा सकता है। आखिर एक ना एक दिन हर किसी को मरना है, क़यामत आएगी और उसके बाद हिसाब किताब होगा और अल्लाह ताला के सामने हाजिर होना है। तो जो दुनिया में किया है उसका जवाबदेह इंसान होगा। इन्ना सुम्मा इन्ना अलैना हिसाबहुम, फिर बेशक हमारी ज़िम्मे है उनसे हिसाब लेना। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम था तबलीग करना, पहुंचाना, वो आपने पहुंचा दिया। और अगर फिर भी कोई ईमान नहीं लाता तो आप उस पर परेशान ना हो, आपकी पकड़ नहीं है, बल्कि अगर इस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो भी कोई नसीहत करने वाले हैं, जो भी नसीहत कर रहा है, दीन का हुक्म कर रहा है, या जो भी कोई अच्छी बात आप तक पहुंचा रहा है, तो उसका काम क्या है, सिर्फ आपको नेकी की तलकीन करना, अच्छाई का हुक्म देना। अगर आप ईमान ला रहे हैं तो इसमें आपकी भलाई है, और अगर आप ईमान नहीं लाते तो इसमें आपका नुकसान है और इस पर अल्लाह ताला आपका मुआखज़ा करेगा। यानी जो ईमान नहीं ला रहा उसका मुआखज़ा होगा। जो इंसान के ज़िम्मे या जो एक मुसलमान के ज़िम्मे एक लाजिम किया गया है कि अच्छाई का हुक्म दो और बुराई से रोको, वो काम तो कर दिया। यानी एक नबी के बाद जो है एक मुसलमान को भी अल्लाह ताला ने ये कहा है कि तुम वो उम्मत हो जिसे नेकी का हुक्म दिया गया है और बुराई से रोकने की तलकीन की गई है। तो अगर कोई शख्स अच्छाई का हुक्म देता है और वो शख्स दूसरा शख्स उस पर अमल नहीं करता, तो वो अपने फ़र्ज से क्या हुआ, बरी हो गया। उसने नसीहत कर दी लेकिन जो नसीहत पर ईमान नहीं लाया तो उसको अल्लाह ताला ही उसकी